MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूँ सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। का मजा है खास, लजीज खाने और जायका लजावा, चिकन टिक्का कबाब या बिरयानी, यहाँ मिले मजे की कहानी। आइए खाएं दिल भर के, लोहारी फ्लेम है सबके लिए, जायकों का घर, खुशबू का नाम, लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy हलवा पूड़ी, नेहारी पाए, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्नाह का आज 149वां यौम पैदाइश मज़ार क़ायद पर गार्ड तब्दीली की तकरीब। बानी पाकिस्तान की यौम पैदाइश के मौके पर मज़ार क़ायद पर गार्ड की तब्दीली की पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। मेजर जनरल इफ्तिखार हुसैन चौधरी हिलाल इम्तियाज़ तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी थे। फौज के चाको चौबंद दस्ते की जानिब से मज़ार क़ायद पर सलामी दी गई। वज़ीर-ए-आज़म जमहूरियत इंसाफ और बरादरी की अलम बरदार थे। सदर वज़ीर-ए-आज़म का पैगाम। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने अपने पैगाम में कहा कि आज क़ायद-ए-आज़म को खराज अक़ीदत पेश करने के साथ यकीन, मुहकम और अनथक मेहनत को याद करने का दिन है, जिसने पाकिस्तान की तश्कील में बुनियादी किरदार अदा किया है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने क़ायद-ए-आज़म की 149वें यौम पैदाइश पर ख़ौम के नाम अपने पैगाम में कहा कि पूरी कौम इस मौके पर बाबाए क़ौम को दिली खराज अक़ीदत पेश करती है। वज़ीर-ए-आज़म की ज़िंदगी कानून की बालादस्ती और हक कोई की रोशन मिसाल मोहसिन नकवी। वफ़ाक़ी वज़ीर मोहसिन नकवी का कहना था कि क़ायद-ए-आज़म ने असूल पसंदी, दियानत और बेमिसाल जद्दोजहद से इदारे का रुख मोड़ दिया है। उन्होंने कहा कि क़ायद-ए-आज़म की ज़िंदगी कानून की बालादस्ती और हक कोई की रोशन मिसाल थी। बरसगीर के मुसलमानों की सियासी, समाजी और माशी हक़ूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए क़ायद-ए-आज़म की तारीख़, जद्दोजहद को सलाम है। मुल्क भर में क्रिसमस की तक़रीबात, गिरजाघरों में ख़ुसूसी इबादत का एहतमाम। लाहौर भर में भी चर्चेस को सजा दिया गया, ख़ुसूसी इबादत का एहतमाम किया गया। इस्लामाबाद में भी मसीही बरादरी की बड़ी तादाद ने गिरजाघरों का रुख किया। मसीही बरादरी क्रिसमस शॉपिंग और इबादत में मसरूफ़ रही। सिक्योरिटी के इंतज़ामात सख्त रहे। दुनिया भर में क्रिसमस की रंगीनियां उरूज पर हैं। सेंटा क्लॉज शहरियों में खुशियां बांटने में मसरूफ़ है। वेटिकन सिटी में क्रिसमस के मौके पर ख़ुसूसी इबादत का एहतमाम किया गया। सेंट पीटर स्क्वायर में क्रिसमस ट्री और न्यूटर्निटी सेंट सजा दिया गया है। बैतुलहम में रंगारंग परेड हुई, ख़वातीन और बच्चों की भरपूर शिरकत। अपोजिशन इत्तेहाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने हुकूमत की मुज़ाकरात की पेशकश कबूल कर ली है। महमूद खान अशरफ़ी की ज़ेर सदारत तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान का इजलास हुआ। इजलास के बाद जारी बयान में कहा गया कि पार्लिमान कानून की बालादस्ती और इंसानी हकूक़ की पासदारी पर मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। आईनी और जमहूरी इक़्तिदार की मजबूती के लिए मुज़ाकरात पर तैयार हैं। अपोजिशन इत्तेहाद का कहना है कि सियासी जमातें आइन की बहाली, पार्लिमानी और सिविलियन बालादस्ती के लिए इत्तफ़ाक़ करें तो तैयार हैं। कम्बोडिया और थाईलैंड के दरमियान 4 रोज़ा जंगबंदी मुज़ाकरात शुरू। 4 रोज़ा मुज़ाकरात में दोनों ममालिक के दरमियान सरहदी कशीदगी के खात्मे के लिए बातचीत होगी। माहिरीन को मुज़ाकरात से मज़बूत नताइज निकलने की तवक्को है। दोनों ममालिक के दरमियान झड़पों से अब तक 40 अफराद हलाक और 10 लाख बेघर हो चुके हैं। इब्तदाई मुज़ाकरात कामयाब होने के बाद दोनों ममालिक के वज़ीर दिफ़ा के दरमियान मुलाकात होगी। असिस्टेंट कमिश्नर मुस्लिम बाग धीरज कौलरा की जानिब से मसीह बरादरी के लिए क्रिसमस के मौके पर एक पुरवकार तकरीब तहसील ऑफिस में मुनाक़िद हुई। तकरीब में जमीयत इस्लाही की तहसील अमीर मौलवी जाहिद साहब, सदर अंजुमन ताजरा मोहम्मद इरफान काकर, समाजी शख्सियत खैरुल्लाह और यूसी चेयरमैन इनाम काकर ने शिरकत की। तकरीब में इंसानी हमदर्दी और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी का बेहतरीन मुज़ाहरा किया गया। तकरीब में मुस्लिम बाग की मसीह बरादरी के अरकान ने शिरकत की।
ونٹر گالا 2025 کے سلسلے میں مشہور گلوکار سحر گل خان نے ایک خصوصی اور شاندار میٹ اینڈ گریٹ تقریب کی کامیابی کے ساتھ انعقاد کیا. اس یادگار ایونٹ کو مارکیٹنگ اینڈ کے ایونٹ کے آرگنائزر کیس خان نے نہایت احسن انداز میں منظم کیا. یہ محدود اور دعوتی تقریب کراہی پوائنٹ آکویل میں منعقد ہوئی، جس میں شوبز بزنس میڈیا سے تعلق رکھنے والی ممتاز شخصیات نے شرکت کی. مہمانوں کے لیے اعلیٰ معیار کے انتظامات اور ڈنر کا خصوصی اہتمام کیا گیا، جسے شرکاء نے بےحد سراہا. تقریب کے موقع پر تمام اسپانسرز اور میڈیا پارٹنرز کا خصوصی شکریہ ادا کیا گیا، بالخصوص ٹاپ پلاٹینیم اسپانسرز فیئر اپرچونٹی ریئل اسٹیٹ دبئی کا، جن کے تعاون سے یہ کامیاب ایونٹ ممکن ہو سکا. شرکاء نے مارکیٹنگ اینڈ کے ایونٹس اور کیس خان کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ایونٹ کو یادگار قرار دیا. ٹائمز آپ نے جانے بلیٹن کا فائدہ آغاز کریں گے. سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ بانی پاکستان محمد علی جناح کا آج 149واں یوم پیدائش. مزار قائد پر گارڈز تبدیلی کی تقریب. بانی پاکستان کی یوم پیدائش کے موقع پر مزار قائد پر گارڈ کی تبدیلی کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا. میجر جنرل افتخار حسین چودھری ہلال امتیاز تقریب کے مہمان خصوصی تھے. پاک فوج کی چاق و چوبند دستے کی جانب سے مزار قائد پر سلامی دی گئی. بعد ازاں گورنر سنگھ، کامران ٹیسوری اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بھی مزار قائد پر حاضری دی. مزار قائد پر پھول رکھے اور فاتح خانی کی. مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی درج کیے. ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر لٹریسی میمونہ انجم کے زیر اہتمام مسیحی طلباء و طالبات میں کرسمس گفٹس تقسیم کرنے کی ایک پروقار تقریب ڈپٹی کمشنر آفس میں منعقد کی گئی. تقریب میں مسیحی بچوں کے ساتھ مل کر ڈپٹی کمشنر میر رضا آزگن اور ڈسٹرکٹ آفیسر لٹریسی میمونہ انجم نے کرسمس کا کیک کاٹا اور ڈپٹی کمشنر نے بچوں میں گفٹ تقسیم کیے. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر میر رضا آزگن نے مسیحی برادری کو کرسمس کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ اقلیتیں پاکستان کا فخر ہیں اور ان کی فلاح و بہبود ریاست کی اولین ترجیحات میں شامل ہے. انہوں نے لٹریسی ڈپارٹمنٹ کی کاوشوں کو بھی سراہا، جو پسماندہ طبقات کے بچوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی خوشیوں میں بھی برابر کا شریک ہے. تقریب کے اختتام پر مسیحی بچوں اور ان کے والدین نے انتظامیہ کی ہمدردی اور حوصلہ افزائی پر ان کا شکریہ ادا کیا. جی بالکل ایسے ہی ہے کہ لٹریسی ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ہر سال ان اسکول کے بچوں کو بلا کے گفٹ دیتے ہیں، کیک کاٹا جاتا ہے، تو ان کی خوشی میں خوشیاں ملائی جاتی ہیں اور خوشی منائی جاتی ہے. تو اسی سلسلے میں ایک ٹیچر میرے ساتھ موجود ہے، ان سے جانتے ہیں کہ آج کا یہ پروگرام انہیں کیسا لگا، اس بارے میں کیا کہیں. میری طرف سے آپ سب کو میری کرسمس. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جیسے ہماری میم ڈیو لٹریسی میمونہ انجم اور ڈپٹی کمشنر صاحب ہر سال ہمارے لیے کرسمس کے موقع پر بچوں کے لیے بہت سارے گفٹس کا کیک کٹنگ ہوتی ہے، بچے خوش ہوتے ہیں، ان کو بہت سارے جیسے آج بھی گفٹس ملے ہیں تو ہماری خوشیوں میں شامل ہوتے ہیں. ہم ان کے تہ دل سے شکر گزار ہیں کہ یہ ہمیں کسی موقع پر بھی چھوڑتے نہیں ہیں، بلکہ ہمیں ساتھ لے کر ہر موقع پہ آگے چلتے ہیں. جی بالکل، جیسا کہ ان کا کہنا ہے کہ لٹریسی ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ میمونہ صاحبہ کا یہ شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ وہ ان کو لے کے ساتھ چلتی ہیں. ہر سال عید کی خوشیاں بھی منائی جاتی ہیں، ان کو گفٹ بھی دیے جاتے ہیں. تو آج ڈپٹی کمشنر صاحب نے ان کو اپنے آفس میں بلا کے بچوں کے ساتھ کیک کاٹا ہے اور ان کو گفٹ دیے. 25 دسمبر کرسمس کے دن کرسچن کمیونٹی اپنا تہوار جوش و جذبے سے منا رہی ہے. اس موقع پر چیئرمین یوتھ فار ہیومن رائٹس غفور چوہان اور سماجی شخصیت عمر بٹ نے سول لائن روڈ پر چرچ میں کرسچن کمیونٹی کے ساتھ مل کر کیک کاٹا اور ان کو پھولوں کا دستہ پیش کیا اور ان کو مبارکباد بھی دی کہ ڈی پی او اور جہلم کی جانب سے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات بھی کیے گئے. جی ہم بالکل شکر گزار ہیں ریسکیو کے والوں کے بھی جو اس وقت ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں، اور انتظامیہ کے جو سیکیور فول پروف سیکیورٹی انہوں نے ہمیں دی ہے، اس کے لیے بھی ہم ان کے تہ دل سے شکر گزار ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے MM5 MM5 نیوز. جانیے مثبت، سوچیے مثبت.